Praise the Lord. मैं पास्टर साइमन कार्मन, co-chairman Temple of God Ministries and director TUG TV आपको रिजॉइसिंग टाइम लाइव विद रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन में वेलकम कहता हूं। आज रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन ने हमें स्टूडियो में ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो सर। थैंक यू पास्टर साइमन। रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन जो कि फाउंडर एंड चेयरमैन टेंपल ऑफ गॉड मिनिस्ट्रीज एंड TUG TV उनको खुदा गुज़िश्ता 43 साल से अपनी खिदमत के लिए इस्तेमाल कर रहा है और वो एज अ बाइबल टीचर और सीनियर पास्टर के तौर पर टेंपल ऑफ गॉड चर्च लाहौर पाकिस्तान की खिदमत सर अंजाम दे रहे हैं। उनके साथ खादमों और सेल लीडर्स की टीम भी खिदमत में मसरूफ है। आप उनके सर्मन्स को पैम्फलेट के जरिए पढ़ सकते हैं और YouTube के ऊपर जाकर आप TUG TV को सब्सक्राइब कर उसके जरिए टीचिंग, सर्मन्स और वर्शिप के जरिए बरकत को हासिल कर सकते हैं। जिनाज़िन, जैसा कि आप क्रिस्टोलॉजी इल्मुल मसीह के हवाला से मुख्तलिफ खुसूसी ट्रांसमिशन देख रहे हैं और आज इस वाला से ये 111 एपिसोड है जिसको आप देख रहे हैं और मेन टॉपिक है डिविनिटी एंड ह्यूमैनिटी और आज की टीचिंग होगी क्राइस्ट होली हैसोप, मसीह पाक ज़ूफा। आज की टीचिंग के हवाले से दो क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला क्वेश्चन होगा क्रिस्टोलॉजी में डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट होली हैसोप यानी मसीह पाक ज़ूफा के हवाले से मुकाशवा बताएं कि ज़ूफा से फसा पर दरवाजों पर खून लगाना और लाल बछिया के जलाने के साथ ज़ूफा भी जलाया जाता है और ज़ूफा और देवदार की लकड़ी और लाल ऊन से खून का छिड़का जाना और मसीह जो पाक ज़ूफा है चीज़ों का पाक होना बताएं, ज़मीनी और आसमानी। इसी तरह दूसरा और आखिरी क्वेश्चन होगा इल्मुल मसीह में मसीह का भेद कोड़ से पाक होने के लिए ज़ूफा और देवदार की लकड़ी और लाल ऊन और देवदार की लकड़ी और दो जिंदा परिंदों का कोड़ का जिस्म में कपड़े में घरों में इस्तेमाल बताएं और दाऊद ज़ूफा से पाक होने की दुआ करता है और कलीसिया मसीह जो पाक ज़ूफा और उसके खून से पाक हुई है और हो रही है इसका भी भेद बताएं। नाज़रीन, अब हम आज की टीचिंग के हवाले से एक रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखेंगे, उसके बाद सवालात के जवाबात का बाकायदा आगाज होगा। जिनाज़िन, आपने रूहानी तलीमी चार्ट के क्लिप को देखा। अब हम अपने पहले क्वेश्चन का आंसर रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन से लेंगे। जी पास्टर। थैंक यू पास्टर साइमन। बिलीवर्स, पहले चंद हवालाजात पढ़े जाएंगे और उसके बाद आज की डॉक्ट्रिन को शेयर किया जाएगा। इब्रानियों 9 बाब 13वीं-14वीं आयत, क्योंकि जब बकरों और बैलों के खून और गाय की राख नापाकों पर छिड़के जाने से ज़ाहिरी पाकीज़गी हासिल होती है, तो मसीह का खून जिसने अपने आप को अज़ली रूह के वसीला से खुदा के सामने बेऐब कुर्बान कर दिया, तुम्हारे दिलों को मुर्दा कामों से क्यों नापाक करेगा, ताकि जिंदा खुदा की इबादत करें। और 18वीं आयत से 22वीं आयत तक, इसीलिए पहला अहद भी बगैर खून के नहीं बांधा गया, चुनाचे जब मूसा तमाम उम्मत को शरीयत का हर एक हुक्म सुना चुका, तो बछड़ों और बकरों का खून लेकर पानी और लाल ऊन और ज़ूफा के साथ उस किताब और तमाम उम्मत पर छिड़क दिया और कहा कि ये उस अहद का खून है जिसका हुक्म खुदा ने तुम्हारे लिए दिया है। इसी तरह उसने खैमा और इबादत की तमाम चीज़ों पर खून छिड़का और तकरीबन सब चीज़ें शरीयत के मुताबिक खून से पाक की जाती हैं और बगैर खून बहाए माफ़ी नहीं होती। अहबार 14वां बाब 49 आयत से, और वो उस घर को पाक करार देने के लिए 2 परिंदे और देवदार की लकड़ी और सुर्ख कपड़ा और ज़ूफा ले, और वो उन परिंदों में से एक को मिट्टी के किसी बर्तन में बहते हुए पानी पर ज़िबा करे। फिर वो देवदार की लकड़ी और ज़ूफा और सुर्ख कपड़े और जिंदा परिंदा को लेकर उनको उस ज़िबा किए हुए परिंदा के खून में और उस बहते हुए पानी में गोता दे और 7 बार उस घर पर छिड़के, और वो उस परिंदे के खून से और बहते हुए पानी और जिंदा परिंदा और देवदार की लकड़ी और ज़ूफा और सुर्ख कपड़े से उस घर को पाक करे और उस जिंदा परिंदा को शहर के बाहर खुले मैदान में छोड़ दे। यूं वो घर के लिए कफारा दे तो वो पाक ठहरेगा। कोड़ की हर किस्म की बला के और सिफा के लिए और कपड़े और घर के कोड़ के लिए और वर्म और पिपड़ी और चमकते हुए दाग के लिए शरह यह है ताकि बताया जाए कि कब वो नापाक और कब
पाक करार दिए जाएंगे। कोर्ट की शरह यही है। ज़बूर 51 और 7वीं आयत, ज़ूफ़े से मुझे साफ कर तो मैं पाक हूँगा, मुझे धो और मैं बर्फ से ज़्यादा सफ़ेद हूँगा। आमीन। फर्स्ट सेवन बिलीवर्स क्रिस्टोलॉजी, ग्रीक वर्ड क्रिस्टोस जिसका मतलब क्राइस्ट और ग्रीक वर्ड लॉजिया जिसका मतलब नॉलेज, नॉलेज ऑफ क्राइस्ट या डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट के हवाला से ऑन्टोलॉजिकल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट की डिविनिटी और ह्यूमैनिटी को देख रहे हैं, और फंक्शनल क्रिस्टोलॉजी के अंदर क्राइस्ट का तजस्सुम, मिनिस्ट्री, मरना, दफन होना, जी उठना, बाप के दाहिने हाथ बैठा है, दूसरी आमद में आने वाला है, 1000 साल बादशाही और अब्दी बादशाही के हवाला से तालीम को देख रहे हैं। आज की डॉक्ट्रिन क्राइस्ट होली हैसोब मसीह पाक ज़ूफ़ा, डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट होली हैसोब के हवाला से जो पिक्स भी आप देख रहे हैं, जिसके अंदर आप हैसोब के हवाला से, ज़ूफ़ा के हवाला से और किस तरीके से उसका इस्तेमाल किया जाता। और क्राइस्ट जब पाक ज़ूफ़ा कहा गया तो हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर जितनी भी ज़ूफ़ा के हवाला से तालीम मिलती है हमें मालूम होनी चाहिए। और पास्टर साइमन बिलीवर्स, सुलेमान ने देवदार से लेकर ज़ूफ़ा दीवारों के ऊपर उगता था, हर एक की स्टडी की और बाइबल मुकद्दस में उसका बयान किया। और जब हम देवदार के हवाला से देखते हैं तो क्राइस्ट हमारा देवदार है, और जब ज़ूफ़ा के हवाला से बात करें तो वो हमारा पाक ज़ूफ़ा है। तो पाक ज़ूफ़ा, जब हम ज़ूफ़ा की बात करते हैं, जब हम हैसोब की बात करते हैं, तो पास्टर साइमन बिलीवर इज़राइल के अंदर ये होली प्लांट कहलाता है। और हमें ईद फसह के मौका पर, फिर लाल बच्चिया की कुर्बानी के अंदर इसका इस्तेमाल, फिर पहला अहद जब खुदा ने दिया उसके ऊपर ज़ूफ़ा के ज़रिए से ब्लड का छिड़का जाना, इसके अलावा खैमा इज्तिमा की चीज़ों के अंदर उसका इस्तेमाल हमें मिलता है। यानी ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर खैमा इज्तिमा की चीज़ों के अंदर जहाँ जहाँ ज़ूफ़ा का इस्तेमाल हमें मिलता है, तो ज़ूफ़ा ये अक्स है क्राइस्ट का, क्योंकि इब्रानियों 10वें बाब में लिखा है, क्योंकि जब असली चीज़ें आई यानी क्राइस्ट आया, क्राइस्ट उन चीज़ों का अक्स ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर हमें मिलता है, चाहे वो कुर्बानियों के हवाला से हो या ज़ूफ़ा के हवाला से हो। तो ज़ूफ़ा का जो प्लांट हमें इसकी तहकीक मिलती है, तो पास्टर साइमन ये 1.5 फुट लंबा होता है, ये एरोमेटिक प्लांट है यानी खुशबूदार, इसमें से महक आती है, और इसको ब्लड के छिड़के जाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जिस तरह एक स्पंज इस्तेमाल किया जाता है, जिस तरह सलीब के ऊपर रोमियो ने स्पंज के साथ ज़ूफ़ा की शाख को लेकर क्राइस्ट के लिप्स के ऊपर जो है उसको लगाया ताकि उस सिरके को पिए, तो वो भी इस स्पंज को, जो इस ज़ूफ़ा को स्पंज की हैसियत से इस्तेमाल करते थे। पर इसका होली यूज हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर मिलता है, जो बाइबल मुकद्दस के अंदर हम मुख्तलिफ वक्तों के अंदर देखते हैं, और जो न्यू टेस्टमेंट के अंदर हवाला पढ़ा गया इब्रानियों 9वें बाब के अंदर, तो पौलुस रसूल वहां पर लाल बच्चिया का जिक्र करता है कि जब नापाकों के ऊपर लाल बच्चिया की राख को यानी राख वाले पानी को डाला जाता, छिड़का जाता, तो वो पाक करार दिया जाता। तो पौलुस रसूल कहते हैं तो मसीह का खून जिसने अपने आप को अज़ीज़ रूह के सामने अपने आप को कुर्बान कर दिया, क्यों ना हमें मुर्दा कामों से पाक करेगा। तो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर हमें फसा के मौका के ऊपर जब फसा मनाया गया, जब बनी इस्राइल मिस्र से निकले, तो उस वक्त भी ये ज़ूफ़ा का इस्तेमाल हमें मिलता है। तो पास्टर साइमन जब उन्होंने घरों की चौखटों के ऊपर फसा का खून लगाया, यानी फसा के बरे का खून लगाया, जो उनको ऑर्डर दिया गया था कि वो बड़ा कुर्बान करे और उसका ब्लड जो है वो घरों की चौखटों पे लगाए, तो ज़ूफ़ा की शाख के ऊपर यानी ज़ूफ़ा के साथ ब्लड को लगाकर चौखटों के ऊपर लगाया गया। और जब हम न्यू टेस्टमेंट के अंदर फिर देखते हैं कि यीशु मसीह अब हमारा ज़ूफ़ा है, तो यीशु मसीह ने अपना खून हमारे ऊपर छिड़का है, तो गोया वो नए अहद का खून है जो हमारी जिंदगियों के अंदर उंडेला गया है। तो ईद फसह के मौका पर क्राइस्ट ने अपनी जान कुर्बान की, तो वो हमारा हाई प्रीस्ट भी है। बिलीवर्स, पास्टर साइमन
تو زوفا کی حیثیت سے جب ہم دیکھیں گے تو وہ زوفا بھی ہے، کیونکہ جب زوفا کا استعمال ہوتا تھا اولڈ ٹیسٹمنٹ میں تو بلیورز دیودار کی لکڑی کا ہینڈل بنایا جاتا، اس کے آگے زوفا کی شاخ یعنی زوفا کو لگا کر اس کے اوپر لال اون یا لال کپڑا، دونوں ہی معنی دیے گئے ہیں، یہ لپیٹ دیا جاتا، جس کے سبب سے پھر اس کو خون میں ڈبو کر چھڑکا جاتا۔ تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جتنا بھی زوفے کا استعمال آتا ہے یہ عکس ہے کرائسٹ کا۔ تو جب زوفا بائبل مقدس کے اندر خون چھڑکنے کے لیے استعمال ہوا ہے تو نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر کرائسٹ نے اپنا خون خود ہمارے اوپر چھڑکا ہے، تو گویا وہ ہمارا ہائی پریسٹ بھی ہے۔ جس طرح کاہن زوفا کے ذریعے سے بلڈ کو چھڑکتا تھا، اسی طرح جب ہم نیو ٹیسٹمنٹ میں آئیں گے اور عبرانیوں 10ویں باب میں لکھا ہے کہ جب اصلی چیزیں آئیں ان چیزوں کا عکس، وہ چیزیں عکس کے طور پر اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ہمیں نظر آتی ہیں، وہ حقیقی چیزوں کا عکس یعنی کرائسٹ کا عکس پیچھے جو زوفا ہے اس سے خون کو چھڑکا جاتا ہے، اور ہائی پریسٹ اس خون کو لے کر جو بکروں کا خون ہوتا تو اس کو چھڑکتا، تو زوفا کا استعمال کیا جاتا، تو ہائی پریسٹ زوفا کو لے کر خون کو چھڑکنے کے لیے استعمال کرتا۔ تو جب نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر آئیں گے تو عید فصح کے موقع پر یسوع مسیح ہمارے لیے قربان ہوا، تو یسوع مسیح ہمارا فصح ہے اور یسوع مسیح نے اپنی جان قربان کی ہے۔ تو اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ان دروازوں کے اوپر زوفا کے ذریعے سے خون چھڑکا گیا، خون لگایا گیا تو ان کے پلوٹے بچے۔ آج میری آپ کی زندگی یسوع کے خون سے، جو ہمارا زوفا بھی ہے، ہائی پریسٹ بھی ہے، تو ہائی پریسٹ نے خود اپنے خون کو ہمارے اوپر چھڑکا ہے، ہمارے اوپر انڈیلا ہے، ہمیں اپنے خون میں چھپایا ہے، اپنے قیمتی خون میں۔ تو کفارہ میں اس نے ہمیں ڈھانپ دیا ہے ہمیں۔ تو جب کفارہ دیا جاتا تو عہد کے صندوق کے اوپر خون چھڑکا جاتا، تو میری آپ کی زندگی کے اندر ہمیں پاک ٹھہرانے کے لیے ہمارا ہولی حسب یعنی یسوع مسیح پاک زوفا جو ہے اس نے اپنے خون سے ہمیں دھویا، پاک کیا۔ تو ہمیں فصح کے موقع کے اوپر ہمیں دروازوں کے اوپر جب خون لگایا گیا تو یہ ابھی شریعت کا دیا جانا ہے، پر موسیٰ کو، ہارون کو یہ بتایا گیا کہ وہ فصح کا خون زوفا کے ذریعے سے ان دروازوں کی چوکھٹوں کے اوپر لگائے، اور آج جو نئے عہد کا خون ہے، یسوع مسیح کا بلڈ جو ہے ہماری زندگیوں کے اندر فصح کے موقع کے اوپر اس نے اپنی جان قربان کی، اور میں نے آپ نے پاس اسائمنٹ جب قبول کیا تو ہمارا ہائی پریسٹ یسوع مسیح اس پر ایمان لانے سے وہی ہمیں دھوتا ہے، پاک کرتا ہے۔ تو گویا وہ ہمارا پاک زوفا ہے، ہمارا ہولی ہیسوپ ہے، جس کی وجہ سے میں آپ پاک ہوئے۔ تو ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہمیں فصح کے اندر یہ زوفا کا استعمال ملتا۔ پھر جو عبرانیوں 9واں باب پڑھا گیا تو اس میں پالوس رسول ناپاکی دور کرنے کے لیے پاک پانی کا چھڑکا جانا ہے، اس کے حوالہ سے بات کرتا ہے۔ جو گنتی کی کتاب میں تعلیم ہمیں لال بچیا کی راکھ کی ملتی ہے، تو پالوس رسول کمپیریزن کرتا ہے اس لال بچیا کی راکھ کے حوالے سے اور کرائسٹ کے بلڈ سے، کہ جب بچیا کی راکھ، لال بچیا کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ہمیں پاکیزگی ظاہری ملتی تھی، تو مسیح کا خون جو ہے وہ ہمیں مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا۔ تو جب لال بچیا کے راکھ والے پانی کی بات کرتے ہیں تو اس میں جو شرح یہ تھی کہ لال بچیا کو جلا دیا جاتا تھا، اور جب لال بچیا جلائی جاتی تھی تو اس کے اندر دیودار کی لکڑی اور لال اون اور زوفا وہ بھی جلا دیا جاتا تھا، کیونکہ اس کا استعمال بھی پاکیزگی کے لیے ہوتا تھا، اسی سے پاک پانی چھڑکا جاتا۔ تو گویا دیودار کی لکڑی گائے کی راکھ کے ساتھ جل رہی ہے، اور وہ اون بھی جل رہی ہے، اور وہ زوفا بھی جل رہا ہے، یعنی یہ پاک کرنے والی چیزیں ہیں جو مسیح کو ظاہر کرتی ہیں۔ اور جب لال بچیا کی راکھ کو لیا جاتا تو اس کو کسی پاک جگہ کے اوپر رکھا جاتا، اور یہ لال بچیا شہر سے باہر جلائی جاتی، اور یسوع مسیح بھی شہر سے باہر ہمارے لیے صلیب کے اوپر اس نے اپنی جان قربان کی۔ تو وہ گویا ہماری ناپاکی کو دھونے کے لیے، ہمارے گناہ کو دھونے کے لیے اس کا خون بہا ہے۔ اور یہی زکریا کی کتاب کے اندر لکھا ہے کہ آخری دنوں میں داؤد کے گھرانے سے گناہ کو اور ناپاکی کو دھونے کے لیے، یعنی دونوں چیزوں کے لیے کرائسٹ جو ہے یہ گلٹ آفرنگ کے طور پر بھی، یعنی گناہ کو دور کرنے کے لیے ہمارے لیے قربان ہوا، اور ناپاکیوں کو بھی دور کرنے کے لیے ہمارے لیے اس نے اپنی جان صلیب پر قربان کی۔ مثلا کوئی ہڈی کو چھونے سے ناپاک ہو جاتا،
یا کسی اور بیماری کی وجہ سے ناپاک ہو جاتا, کوئی بلڈ ایشو سے وہ ناپاک ہو جاتا, تو اس کے اوپر پاک پانی چھڑکا جاتا. اور یہ پاک پانی لال گائے کی راکھ لے کر اس کو پانی میں ڈالا جاتا, اس پانی کو ناپاکوں کے اوپر چھڑکتے تھے تو وہ پاک ہوتا. تو جب گائے جل رہی ہوتی تھی تو اس کے اندر دیودار کی لکڑی کو اور زوفا کو اور لال اون کو, یعنی تینوں چیزیں یہ خون کے چھڑکنے کے لیے استعمال ہوتی, اور گائے کی راکھ بھی ناپاکوں کے لیے. تو گویا یہ وہ پانی ہوتا جو ناپاکوں کے اوپر چھڑکا جاتا تو وہ پاک ظاہری طور پر ہوتے. تو پالوس رسول کہتا ہے جب لال بچیا کی راکھ ناپاکوں پہ چھڑکے جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی ہے جس میں زوفا بھی ہوتا, تو یسوع کا خون ہمیں مردہ کاموں سے کیوں نہ پاک کرے گا. تو گویا اولڈ پیریڈ کے اندر ناپاک چیزوں کو چھونے سے کوئی ناپاک ہوتا, اور جب نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر آتے ہیں تو کوئی ناپاک کام کرنے سے, مردہ کام کرنے سے وہ ناپاک ہوتا ہے. اولڈ ٹیسٹمنٹ کو مردہ کو چھونے سے کوئی ناپاک ہوتا, ہڈی کو چھونے سے ناپاک ہوتا, تو آج گناہ کرنے سے کوئی ناپاک ہوتا. تو اس وقت ظاہری طور پر گائے کی راکھ کو, اس کے پانی کو ناپاکوں کے اوپر چھڑکا جاتا تو وہ پاک ہوتے, تو یہ ظاہری پاکیزگی ہوتی. اور یسوع کا خون ہمیں مردہ کاموں سے پاک کرتا ہے, یعنی وہ ہمارا دیودار بھی ہے, ہمارا زوفا بھی ہے, وہ ہمارا لال کپڑا یعنی لال اون بھی ہے, اور لال بچیا کے طور پر یعنی اس نے اپنی سیکریفائز, اپنا خون دیا ہے. گویا کرائسٹ کی جو سیکریفائز ہے وہ بیٹر دین اس لال بچیا سے. تو لال بچیا جسم کو ظاہری طور پر اس کی راکھ پاک کرتی, پر یسوع کا خون جو زوفا دیودار کی لکڑی کے ساتھ جلایا گیا, یہ راکھ یعنی اس وقت پیریڈ میں اولڈ ٹیسٹمنٹ میں ڈالی جاتی, وہ پانی چھڑکا جاتا تو پاک ہوتا. تو یسوع مسیح زوفا بھی ہے, یسوع مسیح دیودار بھی ہے, یسوع مسیح سرخ کپڑا بھی ہے. تو جیسا کہ میں نے بتایا یہ ہر روز ناپاکیوں سے صاف ہونے کے لیے یہ پانی چھڑکا جاتا تھا, یعنی کوئی ہڈی کو چھو کر ناپاک ہو جاتا, کوئی مردہ کو چھو کر ناپاک ہو جاتا, یا کسی بیماری کے سبب سے ناپاک ہوتا, تو یہ ناپاکیوں کو دھونے کے لیے یہ ہر روز یہ پانی چھڑکا جاتا تھا. اور پانی کا یہ چھڑکا جانا یہ دیودار کی لکڑی اور زوفا کا استعمال کیا جاتا, یعنی زوفے کے ساتھ اس پانی کو چھڑکا جاتا, اور زوفے کے ساتھ ہی ہم دیکھتے ہیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر کہ برو بکروں کا خون بھی چھڑکا جاتا تھا. جیسے بائبل مقدس کے اندر خروج کی کتاب 24ویں باب کے اندر موسیٰ کو پس اسائنمنٹ شریعت دی گئی, جو پہلا عہد دیا گیا جس کو آج ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ کہتے ہیں. تو یہ 10 حکم جب موسیٰ کو ملے, اس کے علاوہ اور دیگر احکام بھی جو موسیٰ کو ملتے ہیں, تو موسیٰ اس عہد کی کتاب کو لے کر اس کے اوپر بروں بکروں کا خون ایک باسن میں ڈالتا, اور پھر دیودار کی لکڑی اور زوفا جو ساتھ اٹیچ ہوتا, زوفا کے ساتھ وہ خون لے کر اس نے کتاب کے اوپر چھڑکا, قربان گاہ کے اوپر چھڑکا, امت کے اوپر چھڑکا, اور یہ کہا یہ اس عہد کا خون ہے, یعنی اس جو پہلا عہد باندھا گیا وہ بروں بکروں کے خون سے باندھا گیا. تو زوفا کے ذریعے سے اس کو کتاب کے اوپر چھڑکا گیا, یعنی وہ تمام چیزوں کا پاک ہونا بروں بکروں کے خون سے. یہ جو تعلیم ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ملتی ہے, اور بائبل مقدس کے اندر یوں گویا زوفا کا استعمال جو ہمیں ملتا ہے. اور سلیمان نے دیودار سے لے کر زوفا تک کی سٹڈی کو کی جو دیواروں پہ اگتا ہے. تو زوفا جو دیواروں پہ اگتا ہے پکچر کے اندر بھی, کے علاوہ وہ خشک زمین میں, ریتلی زمین کے اندر یہ پلانٹ اگتا تھا اور خوشبودار تھا, 1.5 فٹ کا تھا, اور ہولی پلانٹ اس کو اسرائیل کے اندر کہتے ہیں, اور یہ مقدس چیزوں کے لیے اس کا استعمال کیا جاتا ہے. جیسا کہ میں نے بتایا فسح کے موقع کے اوپر, پھر گائے کی جو راکھ ناپاکوں کے اوپر چھڑکے جانے میں اس میں زوفا کا جلایا جانا بھی, اور زوفا کے ذریعے سے ناپاکوں کے اوپر وہ پانی چھڑکا جاتا. پھر وہ جو عہد کی کتاب تھی, ہر حکم جب موسیٰ سنا چکا جو خدا نے دیا, تو اس کتاب کے حکموں, اس سارے عہد کے اوپر یہ خون چھڑکا گیا زوفا کے ذریعے سے. تو گویا اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر جتنی سیکریفائز ہے, اور زوفا یہ عکس ہے کرائسٹ کا. تو گویا جو عبرانیوں 10ویں باب کے اندر لکھا ہے کہ جتنا بھی اولڈ ٹیسٹمنٹ کا عکس ہمیں ملتا ہے وہ اصلی چیزیں آگے چل کر مسیح میں پوری ہوتی ہیں. تو گویا
جب زوفا کا استعمال ہمیں اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ملتا ہے تو جب گائے کی راکھ اور زوفا کا پانی چھڑکے جانے سے لوگ پاک ہوتے ظاہری طور پر، تو لکھا پالوس رسول کہتا ہے تو مسیح کا خون کس طرح ہمیں مردہ کاموں سے پاک نہ کرے گا؟ آگے لکھا تاکہ زندہ خدا کی عبادت کریں. تو ہمیں ہولی ہو کر، پاک ہو کر خدا کی روح بدن جان میں عبادت کو کرنا ہے، جس طرح وہ ظاہری پاکیزگی لے کر ناپاکیوں سے دور ہو کر عبادت کرتے. تو ہمیں زندہ خدا کی ورشپ پاکیزگی کے اندر، راست بازی کے اندر کرنی ہے، اور یسوع کے خون کو لے کر جو ہمارا ہائی پریسٹ بھی ہے، ہمارا ہولی حسب بھی ہے، اور اس زوفا کے ذریعے سے یعنی وہ ہائی پریسٹ اپنے خون سے ہمیں دھوتا ہے، پاک کرتا ہے. اور آج کی جو تمام چیزیں جو نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر ہمیں ملتی ہیں، اور پالوس رسول پھر لکھتا ہے 9 باب کے اندر زمین پر خیمہ اجتماع اور سب چیزوں کے اوپر جب بکروں کا پاس صاحب میں خون چھڑکا گیا، اس زوفے کے ساتھ دیودار کی لکڑی اور لال اون کو لے کر، تو پھر یسوع کا خون یعنی ہائی پریسٹ اپنا خون، وہ ہمارا ہولی حسب بھی ہے، جس کے سبب سے اس نے اپنا بلڈ ہم پر اونڈیلا ہے. تو جب اولڈ ٹیسٹمنٹ کی چیزیں خون سے پاک ہوتی تو پالوس رسول کہتا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے. جب زمینی چیزیں یعنی خیمہ اجتماع اور تمام سیکریفائس کی چیزیں وہ اس بروں کے خون سے پاک ہوتی، تو پھر آسمان کی چیزیں جو ہیں وہ اس سے بہتر قربانیوں یعنی یسوع کی قربانی یسوع کے خون سے پاک ہوئی. تو جب اولڈ ٹیسٹمنٹ میں زوفا کا استعمال ہوا تو نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر جب آسمانی چیزوں کے اوپر خون چھڑکا گیا تو وہ ایک عام پودا زوفا نہیں تھا، بلکہ یسوع مسیح ہی ہمارا ہولی حساب ہے، جس نے اپنا خون آسمان پر پیش کیا، جس کے اوپر میں بات کروں گا کہ سب چیزیں یسوع کے خون سے پاک کی گئیں. وہی ہمارا ہائی پریسٹ ہے، وہی ہمارا ہولی حساب ہے، یعنی وہ ہمارا پاک زوفا ہے، اور اس کے خون سے میں آپ پاک ہوتے ہیں. یعنی سب چیزیں یسوع کے خون سے پاک ہوتی، جس کے اوپر میں بات کرنا چاہوں گا. فرسٹ سائمن بلیورز نہایت اہم کرائسٹ ہولی حساب کے حوالہ سے کہ وہ ہمارا پاک زوفا ہے، کیونکہ اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر دیودار کی لکڑی کے ساتھ زوفا کا استعمال اور اس کے اوپر لال اون کا باندھا جانا یا سرخ کپڑے کا، اور وہ خون بکروں کا خون لے کر ناپاکوں پر چھڑکا جاتا، اور پہلے عہد کے اوپر اور امت کے اوپر اور قربان گاہ کے اوپر چھڑکا گیا، جس کا میں نے ذکر کیا. اور پالوس رسول 9 باب میں یہ لکھتا ہے کہ جب بکروں بیلوں کا خون اور گائے کی راکھ ناپاکوں پر چھڑکے جانے سے ظاہری پاکیزگی حاصل ہوتی تھی، جس کے اندر وہ دیودار کی لکڑی اور زوفا بھی جلایا جاتا تھا. یعنی یہ ساری چیزیں مسیح کو ظاہر کرتی ہیں، یعنی مسیح کے خون سے اب میں آپ پاک ہوئے ہیں، ہولی ہوئے ہیں. اور پھر نہ صرف پہلے عہد کے اوپر جو اب پرانا عہد ہے اس کے ہر حکم کے اوپر یہ خون بکروں کا چھڑکا گیا، یعنی یہ کووننٹ باندھا گیا، یہ عہد باندھا گیا کہ بروں کے خون سے جو اسرائیل کی جماعت پاک ٹھہرے گی. تو پہلا عہد جو اولڈ ٹیسٹمنٹ کا تھا یہ بروں کے خون سے باندھا گیا، اور نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر کرائسٹ کے خون سے جو نیا عہد باندھا گیا ہے. تو گویا وہ دیودار کی لکڑی اور زوفے کا استعمال ہوتا، اور سلیمان نے دیودار کے اوپر بھی تحقیق کی، زوفا کے اوپر بھی تحقیق کی. زوفا سب سے چھوٹا پلانٹ ہمیں ملتا ہے، اور جب دیودار کی لکڑی کو دیکھتے ہیں تو یہ سب سے بڑا پلانٹ ہے. تو یسوع مسیح سب سے بڑا پلانٹ بھی ہے اور سب سے چھوٹا پلانٹ بھی ہے. تو گویا اس نے اپنے آپ کو پست کر دیا. فلپیوں کے خط کے اندر وہ خدا کی صورت پہ تھا، پر اس نے اپنے آپ کو پست کر دیا اور انسانوں کی شکل اختیار کی اور صلیبی موت گوارا کی. یہاں تک اس نے اپنے آپ کو پست کیا. وہ دیودار کی لکڑی بھی ہے، اور وہ زوفا کا پلانٹ بھی ہے، وہ ہمارا سرخ کپڑا بھی ہے. یسوع کا پاک خون ہمیں پاک کرتا ہے. تو یہ چیزیں ان کے ذریعے سے خون چھڑکا جاتا تھا، اور جو عہد باندھا گیا اس کتاب کے اوپر موسیٰ نے جو یہ خون چھڑکا ہے، یہ عہد باندھا ہے اور لکھا کہ وہ جتنے بھی 10 حکم اور جتنی بھی شریعت خدا نے موسیٰ کو دی، موسیٰ نے سب حکموں کو باری باری سنایا اور باری باری اس حکم کا بیان کیا. یعنی جو پینٹیٹیوک کی بکس ہے وہ ساری باتیں جو ہے اس کے اندر لکھی گئی ہیں شریعت کی، وہ اس نے بیان کی قوم کے سامنے، امت کے سامنے، اور پھر بروں کے خون کو لے کر
اس کے اوپر چھڑکا یعنی عہد باندھا کہ بروں کے خون سے تمہیں ظاہری پاکیزگی ملے گی جو ان حکموں کے اندر کہا گیا ہے. تو گویا وہ دیودار کی لکڑی اور زوفے کے ساتھ لے کر اس کو چھڑکا اس کتاب کے اوپر. اس کے علاوہ خیمہ اجتماع کی تمام چیزوں کے اوپر چھڑکا گیا جو اصل چیزوں کا عکس ہے. یعنی زمین کے اندر جو خیمہ اجتماع موسیٰ نے بنایا جس کے اندر پیتل کا مذبح ہمیں ملتا ہے, پیتل کا حوض ہمیں ملتا ہے, پھر شمعدان ملتا ہے, سونے کا مذبح ملتا ہے, سونے کی میز ملتی ہے, پھر پردے کی دوسری طرف کوویننٹ جو باکس گولڈ کا کوویننٹ باکس عہد کا صندوق ہمیں ملتا ہے. اور ہر چیز جو خیمہ اجتماع کے اندر ہمیں ملتی ہے, اس کے پردے, اس کے تختے, تخت کی کھالیں, جتنی بھی چیزوں کا استعمال ہمیں ٹیبرنیکل کے اندر ملتا ہے, ہیکل کے اندر ملتا ہے, موسیٰ نے ان کو بنایا, ان سب کو لہو سے پاک کیا, بروں بکروں کے خون سے پاک کیا, مگر زوفہ کے ساتھ پاک کیا. تو دیودار کی لکڑی کو لے کر اس کے ساتھ زوفہ باندھ کر, جیسے جس طرح ہمیں یہ ریڈ کلر کا زوفہ ملتا ہے, تو یہ زوفہ باندھ کر اس کے ساتھ اون باندھ کر پھر ڈپ کر کے بلڈ کے اندر پھر اس کو چھڑکا جاتا, تو اس چھڑکے جانے سے وہ چیزیں پاک ہوتی. یہ عہد کے اندر باندھی گئی بروں بکروں کے خون سے, مگر زوفہ کے ذریعے سے یہ خون چھڑکا جاتا. تو یہ آنے والی چیزوں کا عکس تھی, یعنی مسیح کا عکس تھی. تو نیو ٹیسٹمنٹ کے اندر دیودار کی لکڑی کرائسٹ ہے, زوفہ کرائسٹ ہے, لال کپڑا کرائسٹ ہے. تو گویا یسوع مسیح کے ذریعے سے وہ ہمارا ہائی پریسٹ بھی ہے, یعنی کاہن خود اپنے خون سے, وہ ہولی ہیسوب ہے جس کے ذریعے سے میری آپ کی زندگی کے اندر خون چھڑکا گیا. نہ صرف میری آپ کی زندگی کے اندر, ساری دنیا کے لیے خون بہایا ہے. اس نے کفارہ دیا ہے, ہمارے مردہ کام ہم سے دور کیے ہیں, ہمارے گناہ دور کیے ہیں, ہماری ناپاکیوں کو دور کیا ہے ہمارے لیے. وہ سن آفرنگ, گلٹ آفرنگ کے طور پر, اور ساتھ ہی ناپاکی دور کرنے کے لیے وہ ہولی واٹر ہے, یعنی گائے کی راکھ اور زوفہ اور دیودار جس طرح جلا کر راکھ بنائی جاتی, تو یسوع کا خون گناہ بھی دور کرتا ہے, یسوع کا خون ناپاکی بھی دور کرتا ہے. اور اولڈ ٹیسٹمنٹ میں قربانی گناہ دور کرنے کے لیے گلٹ آفرنگ ہوتی, سن آفرنگ ہوتی, پر اور ناپاکیوں کو دور کرنے کے لیے وہ پاک پانی جو بچیا کی راکھ اور دیودار اور زوفہ سے حاصل ہوتی راکھ, وہ ناپاکوں کے اوپر چھڑکتے. تو زکریا میں پیشن گوئی پہلے ہی سے تھی کہ داؤد کے گھرانے سے ایک سوتا پھوٹ نکلے گا جو گناہ اور ناپاکی کو دور کرے گا. یعنی ہماری وہ سن آفرنگ بھی ہے, گلٹ آفرنگ بھی ہے, اور ناپاکیوں کو دور کرنے کا پاک پانی بھی ہے. تو یعنی وہ پاک خون بھی ہے, پاک پانی بھی ہے, یعنی اس کا خون ہی ہمیں ناپاکیوں سے بچاتا ہے, پاک کرتا ہے, اور ہمارے گناہ کو دور کرتا ہے, ہماری بیماریوں کو دور کرتا ہے, اور ہمیں ہولی قرار دیتا ہے, پاک قرار دیتا ہے. اور زمین کی ہر چیز یعنی خیمہ اجتماع کی ہر چیز کو پاک کیا گیا ہے زوفے کے ساتھ, اور خون کو چھڑکا گیا ہے تاکہ وہ پاک قرار دی جائے. تو پولس رسول کہتا ہے کہ ہر چیز جو ہے خون سے پاک کی جاتی ہے. اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر زمینی خیمہ اجتماع کی تمام چیزیں بکروں کے خون سے, پر جو حقیقی آسمانی چیزیں ہیں وہ بیٹر بلڈ کے ساتھ, بیٹر سیکریفائس کے ساتھ, اور وہ خون یسوع کا خون ہے, بے عیب پریشس بلڈ ہے, خدا کے بیٹے کا خون ہے جو میرے آپ کے لیے بہایا گیا اور آسمان کی تمام چیزوں کے لیے بہایا گیا تاکہ ان کو پاک کرے. تو یسوع مسیح اپنا ہی خون لے کر, وہ خود ہی ہمارا زوفہ ہے, آسمانی چیزوں کو پاک کرنے کا بھی وہی زوفہ ہے, اور اس نے خدا کے سامنے روبرو ہو کر مجھے آپ کو بھی پاک کیا ان آسمان کی تمام چیزوں کو جس کا عکس ہمیں ٹیبرنیکل کے اندر ملتا ہے, ان کو بھی پاک کیا. تو یسوع ہی ہائی پریسٹ ہے, یسوع ہی ہولی ہیسوپ ہے, یسوع ہی پاک زوفہ ہے, اور اس نے ان تمام چیزوں کو پاک کیا ہے. اور پولس رسول خوبصورت ورس لکھتا ہے کہ بغیر خون بہائے معافی نہیں ہے. یعنی ہماری معافی کے لیے, ہماری ریڈیمپشن کے لیے ہمیں جو معاف کیا گیا, پاک کیا گیا ہے, اس کے لیے یسوع کا بیش قیمت خون ہے. اور اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر بروں بکروں کا خون جو ہے یہ زوفہ کے ذریعے سے چھڑکا جاتا تھا جس کے ساتھ دیودار کی لکڑی باندھی جاتی تھی. تو یہاں پر جب نویں باب کے اندر لکھا کیا ہر چیز ہی خون سے پاک کی جاتی, تو خیمہ اجتماع کی چیزیں جب بروں بکروں کے خون سے پاک ہوئی تو اصلی چیزیں, ہیون کی چیزیں,
बेटर ब्लड के साथ, यानी यीशु का खून जो हाबिल के खून के निस्बत बेहतर बातें कहता है, और लिखा है ये छिड़काव का वो खून है, यानी ये जूफे के साथ छिड़का जाता है। और जूफा यीशु मसीह खुदा का बेटा है जो पाक है, सौंप है, और वो हमारा हाई प्रीस्ट भी है। तो गोया हाई प्रीस्ट जो देवदार को भी शो करता है, जो जूफा को भी जाहिर करता है, यानी अपने खून को खुद उसने आसमानी चीजों को जाकर पाक किया है, और मुझे आपको भी पाक किया है, यानी मेरे और आपके ऊपर भी खून को छिड़का है। और इब्रानियों के अंदर बिलीवर्स ये लिखा है, बस आओ अपने दिलों के ऊपर उसके खून के छींटे लिए हुए और अपने बदन को साफ पानी से डलवा कर उसके पास चले, यानी नापाकियों से भी बचे। इसलिए आज भी हम नापाकियों से बचने के लिए कलाम को सुनते रहते हैं और जूफे से पाक होते रहते हैं। तो गोया रासबाजी पाकीज़गी और हर रोज अपने आप को पाक करना है। तो असली चीजें जो है वो बेटर ब्लड से, यानी क्राइस्ट के ब्लड से पाक की गई है, जो हमारा जो होली हैसॉप है। और इस जूफे का अक्स हमें ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर मिलता है। तो खैमा इज्तिमा की हर चीज को इस जूफे के जरिए से, खून के जरिए से पाक किया गया। और मूसा ने उस पहले अहद को जो अब पुराना है, उसके सारे हुक्मों को, उस किताब को, उसको जूफा के साथ यानी खून में उसको डिप करके उस ब्लड को उस किताब के ऊपर, हुक्मों के ऊपर छिड़का और उम्मत के ऊपर भी छिड़का, कुर्बान गाह के ऊपर भी छिड़का। और ये कहा ये वो अहद का खून है जो बड़ों बकरों के खून से बांधा गया। तो आज नए अहद का खून यीशु मसीह, उसने अपने खून से मेरे साथ एक अहद बांधा है। और क्राइस्ट ने अपने शागिर्दों से यही कहा फसह के मौका के ऊपर, ये मेरे खून में एक नया अहद है जो तुम्हारे लिए बांधा गया है, और ये जूफा के जरिए से ही हमारे ऊपर छिड़का गया है। और वो हैसॉप क्राइस्ट, जीसस क्राइस्ट खुदा का बेटा है। तो गोया जमीन की चीजें जो टैबरनेकल के अंदर हो, या हेवन के अंदर जो असली टैबरनेकल है, जो बुजुर्ग तर कामिल तर खैमा, जो हाथ का बना हुआ घर नहीं है, वो बेटर खून से पाक किया गया है। मगर जूफा के साथ वो जूफा यीशु मसीह खुदा का बेटा है, उन तमाम चीजों का पाक करने वाला है। और मुझे आपको भी पाक किया, सारी दुनिया के लिए कफारा दिया, टेम्पल ऑफ गॉड की कलीसिया के लिए कफारा दिया, दुनिया के मकसदों के लिए कुर्बानी दी, कफारा दिया, जिसकी वजह से हम पाक होकर आज कलीसिया में वर्शिप करते हैं, इबादत करते हैं, संडे वर्शिप में बैठते हैं, होली कम्युनियन में शरीक होते हैं, फिर फेस्टिवल में आते हैं, बाइबल स्टडी में आते हैं, उसकी गवाही देते हैं, यीशु के नाम से बीमारियों को दूर करते हैं। क्योंकि यीशु मसीह खुदा का बेटा मीडिएटर है, हमारा हाई प्रीस्ट है, हमारा वो है सौंप है, जूफा है, जिसके जरिए से वो अपना ही खून हमारे ऊपर छिड़कता है और हमें शिफा देता है। लिखा पास फजल के तख्त के पास हमें दलेरी से जाना है ताकि हम पर फजल हो जो जरूरत के वक्त हमारी मदद करे। हमारी निजात, हमारी शिफा, हमारी बरकत सभी यीशु मसीह की बदौलत है। ये ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर जूफे से हमें मिलती है कि जूफा ही वो होली प्लांट था, यानी होली हैसॉब जो इज़राइल के अंदर अज खुद दीवारों के अंदर उगता था, जिसके ऊपर सुलेमान ने रिसर्च की, तहकीक की, उसे देवदार के ऊपर भी तहकीक की, क्योंकि यीशु ही देवदार है, यीशु ही जूफा है, यानी यीशु मसीह के जरिए से वो अपना खून हमारे ऊपर छिड़कता है और आसमान की चीजों को पाक किया और हमें भी पाक करके आसमान पर खुदा के रूबरू खड़ा किया है। तो हमें अपने होली हैसॉब का पता होना चाहिए कि यीशु मसीह हमारा पाक जूफा है, जिसकी वजह से जमीन की चीजों के ऊपर भी खून बकरों का छिड़का गया और आसमान पर यीशु मसीह खुद जूफा के तौर पर अपना खून लेकर हाई प्रीस्ट के तौर पर उसने हेवन की चीजों को पाक किया और मुझे आपको भी अपने खून से पाक किया गया, क्योंकि खून जान रखने की वजह से कफारा देता है। तो यीशु मसीह ने बदन में हमारे गुनाह उठाए, उसके ऊपर जजमेंट ली, हेल को उठाया, पर अपने खून से, होली ब्लड से हमारा कफारा दिया, अपनी रूह को खुदा के हैंड ओवर किया, यानी यीशु मसीह खुदा का बेटा जूफा के तौर पर, हाई प्रीस्ट के तौर के ऊपर अपने खून को लेकर हेवन की चीजों को जब पाक करता है तो मुझे भी आपको भी उसने पाक किया और हमें शुक्र करना चाहिए। और पौलुस रसूल कहता है बगैर खून बहाए माफी नहीं है, इसलिए यीशु का खून उसने एक ही बार मसरूफ होकर वो हाई प्रीस्ट के तौर पर बार बार उसको कुर्बान होने की जरूरत नहीं, एक ही बार खून लेकर आसमानी मकामों पर गया, उन चीजों को भी पाक किया, मुझे आपको भी पाक किया।
اور پھر اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر زوفے کا استعمال ہمیں کوڑ کی بیماری میں شفا پانے کے حوالہ سے ملتا ہے، اور کپڑے میں اگر کوڑ کا لگ جانا اور گھر کے اندر کوڑ کا لگ جانا، اس کے حوالہ سے میں بات کرنا چاہوں گا۔ جی ناظرین، آپ نے پہلے کویشچن کا تفصیلی آنسر ریورنڈ ڈاکٹر ولسن کارمن سے حاصل کیا، جس میں آپ نے مسیح پاک زفا کے حوالہ سے ڈیٹیل تعلیم کو حاصل کیا، جس میں آپ نے لال بچیا اور اون اور اسی طرح خون کا لگایا جانا، اس کے حوالہ سے آپ نے تعلیم کو حاصل کیا۔ اب ہم اپنے دوسرے اور آخری کویشچن کی جانب بڑھیں گے۔ علم مسیح میں مسیح کا بھید کوڑ سے پاک ہونے کے لیے زوفا اور دیودار کی لکڑی اور لال اون اور دیودار کی لکڑی اور 2 زندہ پرندوں کا کوڑ کا جسم میں، کپڑوں میں، گھروں میں استعمال بتائیں۔ اور داؤد زوفا سے پاک ہونے کی دعا کرتا ہے، اور کلیسیا مسیح جو پاک زوفا اور اس کے خون سے پاک ہوئی ہے اور ہو رہی ہے، اس کا بھی بھید بتائیں۔ فرسٹ سائمن بلیورز اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر ہمیں کوڑ کے مرض کے اندر بھی، جو کپڑے کے اندر کوڑ ہو جاتا، گھر کے اندر کوڑ ہو جاتا، اس کی دیواروں کے اندر یا جسم کا کوڑ، جہاں جہاں کوڑ ہوتا اس معاشرے کے اندر، ان گھروں کے اندر، ان کی لشکرگاہوں کے اندر، تو اس ناپاکی کو، اس کوڑ کو دور کرنے کے لیے جب وہ ہولی قرار پایا جاتا، دین اس کے اوپر زوفے کے ذریعے سے 7 بار خون چھڑکا جاتا۔ تو یہ شرح ہمیں 14 باب کے اندر احبار کی کتاب کے اندر ملتی ہے کہ جب ایک شخص ناپاک ہو، کوڑی ہو، تو وہ اپنے ہونٹوں کو ڈھانپے، اپنے بال بکھیرے اور پھٹے کپڑے پہنے اور کہے ناپاک ہے، ناپاک ہے، اور اس کا گھر لشکرگاہ سے باہر رکھا جاتا اور وہ کوڑی ہوتا۔ اس لیے ہم اولڈ ٹیسٹمنٹ کے اندر دیکھتے ہیں کہ کوڑی لشکرگاہ سے باہر، شہر سے باہر ان کو رکھا جاتا تاکہ دوسروں کو کوڑ نہ ہو جائے۔ تو ایک کوڑی جو ہے یہ باہر اپنے آپ کو رکھتا۔ تو جب پاسٹر سائمن بلیورز وہ کوڑی پاک ہو جاتا تو وہ اپنے خیمہ میں واپس آتا، مگر اس کے لیے شرح یہ تھی، وہ کاہن کے پاس آئے اور کاہن کے سامنے وہ ان قربانیوں کو لے کر آئے، اور پھر 2 پرندے لائے جاتے اور دیودار کی لکڑی اور زوفا اور لال اون کو ہائی پریسٹ لیتا، اور ایک زندہ پرندہ جو ہے وہ دوسرے پرندے کو مٹی کے برتن کے اوپر بہتے پانی کے اوپر ذبح کیا جاتا، اور زندہ پرندہ اس کے خون کے اندر ڈپ کیا جاتا، اور پھر پانی میں اس کو ڈپ کر کے اس کو شہر سے باہر لے جا کر چھوڑ دیا جاتا۔ تو گویا یہ شرح تھی 2 زندہ پرندوں کی کہ ایک پرندہ مرتا اور دوسرا آزاد ہو جاتا، پر پہلے کے خون میں ڈپ ہو کر پھر اس خون میں جو اس پرندہ کا ہوتا، وہ جو دیودار کی لکڑی اور اون اور زوفا ہوتا، ہائی پریسٹ اس خون کو لے کر جو اس پرندے کا ہوتا اس کے اندر ڈپ کر کے اس کوڑ سے پاک قرار دیے ہوئے شخص کے اوپر پاسٹر سائمن 7 بار 7 ٹائم چھڑکتا اور اس کو ہولی قرار دیتا۔ تو کرائسٹ نے بھی اس طرح کیا کہ جب یسوع مسیح نے کوڑیوں کو پاک صاف کیا تو ان کو یہ کہا جاؤ اپنے تئیں کاہنوں کو دکھاؤ۔ تو وہ ایک کوڑی جو تھا وہ واپس آ گیا اس کی ورشپ کرنے کے لیے۔ تو کرائسٹ نے کہا باقی کدھر گئے؟ تو گویا وہ ایک کوڑی کرائسٹ کے پاس آیا۔ کرائسٹ تو سب سے بڑا ہائی پریسٹ ہے، وہ سب سے بڑا زوفا ہے، وہ سب سے بڑا دیودار ہے، وہ سب سے بڑا ہمارا کفارہ دینے والا ہے۔ تو شکر گزاری کے لیے وہ وہاں پر آیا، پر کرائسٹ نے شریعت کے مطابق اس کو کہا کہ جب تو پاک ہو گیا ہے، تیرا کوڑ ختم ہو گیا ہے، تو اپنے کاہن کو دکھا، یعنی جا کر سیکریفائس دے جا کر۔ تو اس نے کہا یہ تو مجھے کرائسٹ نے پاک کیا ہے، تو وہ کرائسٹ کی ورشپ کرنے لگا، مگر اس کو وہ قربانیاں بھی دینی ضرورت تھی جو شریعت کے مطابق تھی۔ تو اس میں 2 زندہ پرندوں کا ہونا ضروری تھا تاکہ کوڑ سے پاک قرار دیے جانے والے شخص کے اوپر دوسرے پرندے کا خون 7 بار چھڑکا جاتا، پر زوفا کے ذریعے سے۔ تو یہ زوفا جو ہمیں پکچر کے اندر بھی دکھتا ہے، جس کے ساتھ دیودار کی لکڑی ہے، اون کے ساتھ باندھا گیا ہے اور زوفا اس کے ساتھ، تو وہ بلڈ میں بھگو کر وہ ناپاک کے اوپر جو کوڑ کی ناپاکی سے پاک ہوا ہے اس کے اوپر چھڑکا جاتا تو پاک ہوتا۔ اس کے علاوہ وہ بھی سیکریفائس لاتا، اور پھر اگر یہی کوڑ کسی کپڑے کے اندر ہوتا، وہ کتان کا ہوتا یا اونی کپڑا ہوتا، اس کے تانے بانے کے اندر کوڑ ہوتا، تو وہ ہائی پریسٹ کا اس کا ملاحظہ کرتا کہ وہ کوڑ کتنا ہے، تو 7 دن اس کی مہلت اس کو دی جاتی کہ اگر یہ کوڑ پھیلتا ہے تو وہ سارا کپڑا جلایا جاتا۔ تو اس کا تانا
یا बाना उसके अंदर जहां कोड होता, जहां पर वो कोड फैल रहा होता तो कपड़ा जला दिया जाता, पर अगर वो कोड ना फैलता तो उस थोड़े से कपड़े को निकाल कर फेंक दिया जाता। पर उस कपड़े को भी इसी तरह 2 जिंदा परिंदा लिए जाते और फिर देवदार की लकड़ी जूफा के साथ ब्लड में, दूसरे परिंदा के खून में जो वो जूफा डालकर 7 बार उस कपड़े के ऊपर छिड़का जाता तो वो कपड़ा होली करार पाता, उस कोड से वो पाक हुआ है। और फिर इसी तरह अगर घरों के अंदर वो कोड फैल जाता दीवारों के ऊपर तो सरदार काहिन आता और मुलाजा करता उन दीवारों के ऊपर कि वो लाइनें जो कोड की फैली हुई हैं क्या वो बढ़ तो नहीं रही, तो उस घर को बंद कर दिया जाता। 7 दिन के बाद उस घर को खोला जाता और उस कोड को देखा जाता कि उन पत्थरों के ऊपर ये कोड बड़ा है या नहीं, फैला है या नहीं तो वो उतने पत्थर को निकालकर शहर से बाहर फेंक देते। और अगर सारे घर के ऊपर कोड फैल जाता तो फिर सारी चीजों को वो उखेड़ के निकाल के शहर से बाहर फेंक देते। पर अगर वो कोड फैलना बंद हो जाता तो वो उस घर को पाक करार देता। पर शरह फिर यही कि 2 जिंदा परिंदा लिए जाते और देवदार की लकड़ी, जूफा और लाल ऊन और जूफा को खून में डिप करके उस परिंदा के खून में 7 बार उस घर के ऊपर छिड़का जाता तो वो घर पाक होता। यानी उस घराने के लोग, वो लोग पाक ठहरते, वरना उस घर के अंदर दाखिल होने वाला भी नापाक होता। तो कितना जरूरी हमें ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर मिलता है कि खुदा पाकीज़गी का खुदा है, वो होली गॉड है और अपने लोगों से पाकीज़गी में वर्शिप लेता है। तो आज कलीसिया के अंदर वर्शिप उठाने वाले यीशु के खून से पाक हो, जिनके ऊपर जूफा के जरिए से खून छिड़का गया है। और ये होली हैसोप जो है हमारा क्राइस्ट खुदा का बेटा, जिसने अपना खून मेरे लिए आपके लिए बहाया है, जिसकी वजह से हमारे घराने प्रोटेक्शन में रहते हैं, हमारा लिबास प्रोटेक्शन में रहता है, हमारी जिंदगियां पाक हो चुकी हैं। यानी कोड से मुराद गुनाह है। जब गुनाह हमारी जिंदगियों से दूर हो गया, हमने मुर्दा कामों से तौबा कर ली है, यीशु के खून से हम होली करार पाए हैं। यानी यीशु मसीह की सलीबी मौत, यीशु मसीह का मरना, जी उठना, उन दोनों परिंदों के अंदर हमें मिलता है कि यीशु मसीह ही मरा, यीशु ही के खून से हम जिंदा किए गए, यीशु मसीह की मौत में हम शरीक हुए और यीशु मसीह के जी उठने में हम शरीक हुए और इस शहर से बाहर, इस दुनिया से बाहर हम खुदा के लिए आजाद कर दिए गए। तो कितना इंपॉर्टेंट हमारे घराने, हमारी जिंदगियां, यानी हमारे लिबास, हमारे चाल चलन, हमारे कामों से खुदा के नाम को इज्जत और जलाल मिले। यानी हमारी जिंदगी में गुनाह ना दिखे, हमारे पहनावे के अंदर कोड ना दिखे, नापाकी ना दिखे, हमारे घरानों के अंदर, दो दीवार के अंदर जहां हमारी सुकूनत गाहें हैं, क्योंकि यीशु मसीह खुदा का बेटा जिसने हमें पाक किया है, वो कलीसियाओं के अंदर आता है, वो घरानों के अंदर आता है, वो हमारे साथ रहता है ताकि हमारी जिंदगियों को होली करे, पाक करे। और कलीसिया में रिफाकत रखने वाला पाक शख्स है पास्टर साइमन बिलीवर्स। इसलिए ये चीजें हमें बताती हैं कि देवदार की लकड़ी और जूफा का इस्तेमाल यीशु मसीह अक्स के तौर पर ओल्ड टेस्टामेंट के अंदर कोड दूर करने के लिए, कोड से पाक करार देने वाला, क्योंकि उसी ने कोड़ी को पाक करार दिया और कहा जा काहिनों को दिखा, अपने तय काहिनों को दिखा, तो वो वापस क्राइस्ट के पास आया वर्शिप की। यानी क्राइस्ट खुदा का बेटा, वो ही हमारा जूफा है, वो ही हमारी देवदार की लकड़ी की तरह ऊंचा वो हमारा देवदार है और वो लाल ऊन है, यानी उसके खून बहाने से उसी ने हमें धोया है, वही कोड से पाक करता है, वही मुर्दा कामों से हमें पाक करता है, हमारी नापाकियों को दूर करता है। गोया देवदार की लकड़ी और जूफा का इस्तेमाल, जूफा का खून उस कोड़ी के ऊपर जो पाक करार दिया गया 7 टाइम छिड़कने से, आप देखिए कि 7 बार, यानी मुकम्मल तौर पर यीशु का खून हमें गुनाहों से पाक करता है। यानी मैं आप अब इस दुनिया के नहीं है, हम इस दुनिया से निकल चुके हैं यीशु के खून से, और दरवाजे के बाहर यीशु मसीह ने दुख उठाया और इब्रानियों 13वें बाब में लिखा है, बस आओ उसकी जिल्लत को उठाए हुए हम खैमागाह से बाहर उसके पास चले। यानी वो हमारे लिए शहर से बाहर मसरूफ हुआ है, उसके खून में डिप होकर, जो हमारा हाई प्रीस्ट है, हमारा होली हैसोप है, जिसकी वजह से मैं आप पाक हुए हैं और आजाद हो गए हैं, अब इस दुनिया के नहीं है।
जिस तरह वो जिंदा परिंदा वो आजाद फिजाओं में शहर से बाहर उड़ाया जाता है, इसी तरह हम दुनिया के नहीं हैं, अब आसमानी है यीशु के कीमती खून से। तो गोया देवदार की लकड़ी और जूफा से बिलीवर्स वो पाक खून जो है वो छिड़का जाता। तो यीशु का खून हमारे ऊपर जो छिड़का गया है जिससे हम पाक हुए हैं, वो देवदार की लकड़ी और जूफा खुद है, वो हमारा हाई प्रीस्ट भी है और उसके खून से हम पाक हुए हैं। और इब्रानियों 10वें बाब के अंदर जो बात लिखी गई है, बस आओ हमें ये दलेरी होनी चाहिए, हम उसके पास चले और अपने दिलों के ऊपर उसके खून के छींटे लिए हुए, यानी वो छींटे जूफा के जरिए से हमारी सोल के ऊपर, स्पिरिट के ऊपर, बॉडी के ऊपर, हमारी जिंदगी के ऊपर उंडेले गए हैं। बस अपने दिलों के ऊपर छींटे लिए हुए, यानी उस ब्लड के छींटे लिए हुए, यानी जूफे के साथ वो छींटे लिए जाते, लेकर आगे लिखा है बदन को साफ पानी से दलवाकर, जिस तरह बदन नापाकियों से धोया जाता गाय की राख से, बच्चिया की राख से, इसी तरह यीशु का खून जो है हमें पाक करता है, बदन में भी पाक करता है, रूह में भी पाक करता है, सोल में भी पाक करता है। तो हम दलेरी से उसके पास चले, क्योंकि उसने हमें अपने खून से पाक किया है। और ये सलीबी मौत और उसका जी उठना उन दो परिंदों और देवदार की लकड़ी और जूफे के अंदर अक्सर हमें क्राइस्ट का मिलता है, यानी यीशु मसीह की मौत से हमारा गुनाह जाता रहा, हमारी बीमारियां जाती रही, हमारा कफारा हो गया और उसने अपने खून से हमें धोया, पाक किया। यानी देवदार की लकड़ी और जूफा का इस्तेमाल, क्राइस्ट हमारा जूफा जिसने अपने खून को हाई प्रीस्ट के तौर पर बाप के सामने पेश किया है, यानी आसमानी चीजों को भी पाक किया, मुझे आपको भी पाक किया। और इसीलिए दाऊद पहले से इस बात को कहता है कि जूफे के साथ मुझे पाक कर तो मैं पाक हूंगा। इसके ऊपर मैं बात करना चाहूंगा। पास्टर साइमन बिलीवर्स डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट होली हैसॉब के हवाला से क्राइस्ट पाक जूफा, ये मुकाशफा दाऊद के ऊपर जाहिर हुआ और उसने ज़बूर 51 के अंदर जब गुनाह की हालत के अंदर था और उससे बदी हुई तो उसने खुदा को पुकारा और उसने ये कहा जूफे से मुझे धो तो मैं पाक हूंगा। और आगे लिखा है मुझे धो तो मैं बर्फ से ज्यादा सफेद हो जाऊंगा। तो पास्टर साइमन आप दाऊद की इस प्रोफेसी को देखें, इस प्रेडिक्शन को देखें, इस प्रेयर को देखें कि वो जूफे की बात कर रहा है, तो ये ओल्ड टेस्टमेंट के जूफे की बात नहीं वो कर रहा, क्योंकि ओल्ड टेस्टमेंट का जूफा देवदार की लकड़ी, लाल ऊन, बड़ों बकरों के खून के अंदर वो जूफा डिप करके वो खून छिड़का जाता। पर दाऊद तो यहां पर कहता है खुदा तू मुझे धो, मुझे जूफे से पाक कर, यानी वो क्राइस्ट की बाबत बात कर रहा है। वो कह रहा है कि अपने बेटे के खून से गोया मुझे धो, जबकि अभी वो क्राइस्ट को नहीं जानता, पर वो प्रेडिक्शन की राह से ये कहता है कि मुझे तू धो, जूफे से मुझे धो। अगर जमीन के जूफे से जाहिरी पाकीज़गी हासिल होती है, पर उसने तो अपनी जिंदगी के अंदर अपनी रूह के लिए मांगा ये जूफे से धोना, अपनी सोल के लिए उसने माफी तलब की। और वो ये कहता है ज़बूर 51 में तू सोख्ती कुर्बानी से खुश ना हुआ, यानी अगर तू इन कुर्बानियों से खुश होता तो मैं देता ये कुर्बानियां। तो लिखा है शिकस्ता खस्ता रूह ही खुदा की कुर्बानी है। तो गोया वो ये कह रहा है कि मुझे जूफे से दो। वो अपने लिए सोख्ती कुर्बानी, वो अपने लिए गाय बच्चिया की राख जो नपाकों पे छिड़की जाती है वो लेकर नहीं आया, वो गिल्ट ऑफरिंग का जानवर लेके नहीं आया, वो खता की कुर्बानी का लेके नहीं आया। वो खुदा से कह रहा है कि जूफे की तरह मुझे दो, जूफे से मुझे दो तो मैं पाक हूंगा। तो गोया वो ये खुदा से कहता है जो डिवाइन होली हैसॉप है उससे मुझे दो, और वो जो डिवाइन होली हैसॉप है वो खुदा का बेटा क्राइस्ट है, खुदा ने उसको पहले से मुकर्रर किया। पर दाऊद अपनी रूह में दुआ में ये कहता है कि मुझे माफ कर और तू मुझे खुद धो, यानी ये जमीन वाला जूफा ये तो अक्स है, उससे वो अपने आप को धोने की बात नहीं कहता। वो कहता है खुदा तू मुझे धो, और वो जूफा यीशु मसीह खुदा का बेटा है, उसने मुझे आपको धोया। दाऊद उसी को पुकारता है और खुदा के हुजूर चूंकि उसने आसमानी जूफे से धोने की बात की तो खुदा ने भी उसका गुनाह माफ किया। गोया वो ईमान से यीशु मसीह जो जूफा है, यीशु मसीह से खून से पाक होने की बात करता है। फिर दाऊद की लाइफ देखते हैं कि वो होली लाइफ उसने बसर की। और मैं आप जब आज कलीसिया के अंदर हैं तो कलीसिया का मकाम, कलीसिया को भी जूफे से धोया गया है, यीशु के खून से धोया गया है। उस होली हैसॉप ने हमारे ऊपर अपना खून उंडेला है, उससे हमें कवर किया है,
उसके खून के छींटों से हमारा कफारा हुआ है, जिससे हम रास बास पाक हुए। तो दाऊद जब कहता है जूफे से मुझे धो तो मैं पाक हूंगा, मुझे धो तो मैं बर्फ से ज्यादा सफेद हूंगा, ये होलीनेस, ये ओल्ड टेस्टमेंट की होलीनेस नहीं है, ये होलीनेस क्राइस्ट के खून से। और वो जो हमारा जूफा है, दाऊद प्रेडिक्शन से यही कह रहा है, मुझे जूफे से दो, और ये जूफा खुदा का बेटा यीशु मसीह है, उसने मुझे आपको धोया। दाऊद जो दुआ उठाता है बिलीवर्स पास साइमन, वो यही उठाता है कि जूफे से मुझे दो तो मैं पाक हूंगा। तो हमारी पाकीज़गी रास्तबाजी यीशु के खून से है। ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर देवदार की लकड़ी और जूफा और बरों का खून बदन की जाहिरी पाकीज़गी के लिए होता, पर हमारी सोल, हमारी माफी, हमारी एटर्नल रिडेम्पशन के लिए होली हैसब, हमारा खुदा यीशु मसीह खुदा का बेटा, वो पाक जूफा है। दाऊद जिस तरह कहता है जूफे से दो, तो मुझे आपको भी यीशु मसीह ने धोया है, और हम हर रोज उसके खून से अपने आप को धोते रहें और उसके कलाम से गुसल पाते रहें। जिस तरह नापाकों के ऊपर पाक पानी छिड़का जाता, गाय की राख का पानी छिड़का जाता, तो आज खुदा का कलाम जो उसके खून से बांधा गया है, जो उसने अपना खून दिया गया है हमारे लिए, उस कलाम से हम रोज इफ्सियों 5 बाब के मुताबिक गुसल पाते रहते हैं, ताकि हमारे दाग धब्बे, ये दाग धब्बे से मुराद जिस तरह ओल्ड टेस्टमेंट में कोड के दाग होते थे, जिस तरह पपड़ी होती थी, जिस तरह सिफा होता था, जिस तरह सुर्खी माइल कोड होता, जिस तरह कोडी ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर होते, उसी तरह दाग धब्बे जुरियां जो है हमारी, यानी जो गुनाह हमारी जिंदगियों से हो जाते हैं, हमारी नापाकियों को दूर करने के लिए यीशु मसीह खुदा का बेटा, खुदा बाप के दाहिने हाथ बैठा हाई प्रीस्ट के तौर पर, मीडिएटर के तौर पर हमारी दुआओं को सुनता है और उन्हें पूरी पूरी निजात देता है, पूरी पूरी शिफा देता है। हमारी निजात बरकत उस आसमानी डिवाइन होली हैसब से है, यानी उस पाक जूफे से है। यीशु मसीह खुदा का बेटा वही देवदार की लकड़ी है, वही जूफा है, और ये ओल्ड टेस्टमेंट में अक्स में मिलता। और इब्रानियों 10वें बाब में यही लिखा कि यीशु मसीह आइंदा की अच्छी चीजों, बेटर ब्लड, और साथ ही साथ वो होली हैसब होकर जो ओल्ड टेस्टमेंट के अंदर अक्स के तौर पर हमें मिलता है। तो यीशु मसीह अच्छी चीजों का सरदार कायम होकर आया है और उसने अपने खून से हमें धोया है। तो बिलीवर्स, पास्टर साइमन, दुनिया के बिलीवर्स, टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया, दाऊद ने अपने दौर के अंदर जूफे को पुकारा। दाऊद ने कहा कि जूफे से मुझे दो तो मैं पाक हूंगा, पर मैं आप खुदा का शुक्र करते हैं, हम यीशु के लहू को जान गए, उस होली हैसब को जान गए हैं, उस पाक जूफे को जान गए हैं, हाई प्रीस्ट को जान गए हैं। यीशु मसीह खुदा का बेटा बाप के दाहिने हाथ बैठा इंटरसेशन करता है और हमारा मीडिएटर है। उसके नाम से जब बाप से मांगते हैं तो हमारी सुनता है। तो फिर हमें एक होली लाइफ बसर करनी है और कलीसियाओं के अंदर वर्शिप उठानी है, गाते बजाते रहना है, कलाम की शिनमा होना है, रोज रोज पाक होना है और रोज रोज उसके कलाम से गुसल पाते रहना है, और उसके खून के छींटे लिए हुए कलाम को सुनते हुए अपने बदन को पाक पानी से धलवा कर, जिसका खून यीशु मसीह ने बहाया है, जो नए खून का अहद है, और वही कलाम सुनते हैं, उस कलाम से हम पाक होते चले जाते हैं। और यीशु मसीह आने वाला है और बगैर पाकीज़गी के कोई खुदा को नहीं दे सकता। हमारी निजात, शिफा, हर तरह की बरकत यीशु के खून से है। और पौलुस रसूल बाब रोमियो में कहता है, जिसने अपना बेटा हमारे लिए कुर्बान कर दिया, वो बाकी चीजें क्यों ना देगा। वो मर गया, जिंदा हुआ, बाप के दाहिने हाथ बैठा और हमारी शिफायत करता है। दुनिया के अंदर काल, वबा, ऊंचा नीचा, कोई किसी किस्म की प्रॉब्लम, इकोनॉमी का नीचे गिर जाना, ऊपर हो जाना, हमें हालात से ऊपर होकर यीशु मसीह पर भरोसा करते हुए, उसके खून के ऊपर, उसके खून के छींटों को लेते हुए पाक होकर उसकी इबादत और वर्शिप करें, सब चीजें हमें वो देता है। जिसने हमें पाक कर दिया है, वो बाकी चीजें क्यों ना देगा। तो वो हमारा पाक, हमारा होली हैसब है, यीशु मसीह खुदा का बेटा, हमारा पाक जूफा है, जिसके जरिए उसने अपने खून से जूफा के तौर पर, हाई प्रीस्ट के तौर पर अपने खून से हमें पाक किया है, और रोज बरोज करता रहता है और अपने कलाम से हमें गुसल देता रहता है। इसलिए हमें कलीसियाओं के अंदर फेलोशिप करनी, होली स्पिरिट के ताबे रहना, उसकी गवाही देना, प्रेयर करना, और हमेशा खुदा के साथ
चलते रहना है पाकीज़गी की हालत में, क्योंकि यीशु मसीह खुदा का बेटा हमारा पाक ज़ुफा जिसने हमें अपने खून से पाक किया है। जब ओल्ड टेस्टमेंट में बरों बकरों का खून पाक करता था, ज़ुफा का खून 7 बार छिड़का जाता, पर असली चीजें मुझे आपको यीशु ने अपने खून से पाक किया है और आसमानी चीजों को पाक किया है। और असली चीजें जो आसमान की पास समय मैं आप टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया, आप दुनिया के मुकद्दस हो, यीशु ने अपने पाक खून से जो हमारा ज़ूफा भी है, गोया ज़ूफे के जरिए से हाई प्रीस्ट के तौर पर हमारे ऊपर उसने अपना खून छिड़का है, जिससे हम आज होली करार पाए हैं। और होली करार इसलिए पाए हैं, जैसे इब्रानियों 9वें बाब के अंदर लिखा था कि जिंदा खुदा की इबादत करें। इसलिए मुकद्दसों को, पाक लोगों को, टेंपल ऑफ गॉड की कलीसिया हमें हमेशा इबादत वर्शिप करना, रोटी तोड़ना, खुदा के साथ चलना, खुदा के हुजूर पाक रहना है। इसी के अंदर खुदा हमारी इबादतों को मकबूल करेगा, कबूल करेगा और हमें ये हमद की कुर्बानी होठों का फल हमेशा हर रोज चढ़ाते रहना है, क्योंकि उसने हमें सलामती दी है, सुलह की अपने खून से हमें खरीद लिया है। अब हमारे होठों के ऊपर जो शुक्रगुजारी है, जो प्रेयर है, वो गीत है, वो यही है कि यीशु मसीह हमारा पाक ज़ुफा, हमारा हाई प्रीस्ट बाप के दाहिने हाथ बैठा, अपने खून से आज भी हमें धोता है। तो कलीसिया मुझे आपको पाक किया है जब हम ईमान लाए, और पाक करता रहता है अपने खून से। लिहाजा हम अपने पाक ज़ुफा यीशु मसीह खुदा के बेटे का शुक्र करते हैं। हर चीज हमारी है, लिहाजा किसी चीज का हमें डर खौफ नहीं होना चाहिए। बीमारियों को डांटने वाले, गुनाह को डांटने वाले हमारी जिंदगियों से दूर रहेगा, क्योंकि यीशु मसीह का खून हमारे लिए काफी है। क्योंकि बगैर खून बहाए माफी नहीं, शिफा नहीं। तो यीशु मसीह के खून से हमें माफी मिली है, जो हमारा हाई प्रीस्ट भी है, हमारा देवदार भी है, हमारी लाल ऊन भी है, हमारा ज़ूफा भी है, हमारा यीशु मसीह छुड़ाने वाला भी है। उसके पाक खून से हमारा कफारा हुआ है। लिहाजा बिलीवर्स हमें हमेशा शादमान रहना है। लिहाजा पास्टर सैमन आपके साथ मिलकर, बिलीवर्स टेंपल गॉड की कलीसिया दुनिया मुकद्दसों आपके साथ मिलकर क्रिस्टोलॉजी की तालीम को समझता हुआ, डॉक्ट्रिन ऑफ क्राइस्ट होली हैसॉप को समझता हुआ, रिजॉइसिंग टाइम में टीओजी चैनल के ऊपर दाऊद की इस आयत के साथ ये कहूंगा, ऐ खुदा मुझे अपने फरमान की राह पे चला, क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। गॉड ब्लेस यू। जी नाज़रीन, उम्मीद है कि आज की इस टीचिंग से, जो कि मसीह पाक ज़ुफा के हवाले से थी, आपने खास बरकत को हासिल किया होगा। आप इस तालीम को, जो कि बहुत अहम और मुनफरिद है, इसको आप दूसरे लोगों के साथ भी शेयर करें, ताकि वो भी इससे बरकत को हासिल करें और सीखें। नाज़रीन, आप टेंपल ऑफ गॉड चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं, और संडे सर्विस का टाइम 9 से 12 बजे। और आजकल रेवरेंड डॉक्टर विल्सन कार्मन न्यू सीरीज का आगाज जुलाई से करने जा रहे हैं, जिसमें स्पिरिचुअल योग के हवाले से तालीम को दिया जाएगा। आप इसको सीखने के लिए चर्च को ज्वाइन कर सकते हैं, ताकि आप भी बरकत को रिसीव करें। इसी तरह बुध के रोज शाम 7 से 9 बजे बाइबल स्टडी थी, जिसमें यिर्मयाह की किताब के हवाले से तफसीली तालीम दी जा रही है। आप इसको ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें दूसरे खादम भी दूसरी कलीसियाओं से ज्वाइन करते हैं और बरकत को हासिल करते हैं। अगले जुमा ठीक 8 बजे इसी वक्त आपकी खिदमत में एक नए टॉपिक के साथ हाजिर होंगे, जो कि इसी तरह खुदा के मुकाशफात और बेदों से भरपूर होगा। तब तक के लिए इजाजत दीजिए। गॉड ब्लेस यू ऑल, गॉड ब्लेस पाकिस्तान, आमीन।